अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की बात अशफाक अब्बासी के साथ। नाजरीन, मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ। पहले ये वीडियो देखें, फिर इस पर हम बात करते हैं। नाजरीन, आपने ये वीडियो देखी। ये वीडियो आप इस गाड़ी में देखें। इस गाड़ी पर जो तस्वीर लगी हुई है वो पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की तस्वीर लगी हुई है और उसके नीचे लिखा हुआ है कि इलीगल आर्मी चीफ डिक्टेटर मैनिपुलेटर, यानी हेरा फेरी करने वाला। यानी ये एहतजाज हो रहा है। एहतजाज कहाँ हो रहा है? अमेरिका में। और अमेरिका में IMF के दफ्तर के सामने। तो शहबाज गिल साहब की क़यादत में ये मुजाहरा हो रहा है, ये IMF के ऑफिस के सामने। और क्यों हो रहा है कि भाई आप कर्ज ना दें, पाकिस्तान को कर्ज ना दें ताकि ये दिवालिया हो जाए। और ये यानी भरपूर मुजाहरा। और फिर आसिम मुनीर की जनरल जो है उनकी तस्वीर लगाई हुई है एक गाड़ी में। और जब वो तस्वीर हटती है तो इमरान खान की आ जाती है तस्वीर, और इमरान खान की कुछ सेकंड रहती है तो फिर आसिम मुनीर जनरल साहब की आ जाती है तस्वीर। अब ये देखें ना, एक सियासी जो पार्टी है उसका यहाँ तो बनता है एहतजाज, पाकिस्तान में एहतजाज करें, ठीक है। लेकिन अमेरिका में जाके वहाँ IMF के ऑफिस के सामने जाके ये क्या साबित करना चाहते हैं? यानी ये दुनिया को दिखा रहे हैं और फिर जनरल आसिम मुनीर की तस्वीर लगा के उनको बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये डिक्टेटर हैं और इन्होंने ये किया। तो जब जनरल बाजवा साहब ने ये काम कर रहे थे तो उस वक्त तो आप लोग बड़े खुश थे। तो जनरल आसिम मुनीर ने कौन सी ऐसी बात कर दी है आपके साथ? आपने 9 मई किया, उन पर हमले किए, उनके कोर कमांडर हाउसेस पे हमले किए, उनके घरों पे हमले किए, उनकी जो कोर कमांडर की पेंट है वो उठा के आप लोग दिखाते रहे जैसे दुश्मनों की आप पेंटें दिखा रहे हैं या वर्दियां दिखा रहे हैं। तो ये चीज़ें आपने की हैं तो वो आपको भुगतनी तो पड़ेंगी। तो ये तो नहीं होगा कि आप लोगों के घरों पे हमले करें, उनके एक इदारे पे हमले करें और वो चुप होकर बैठ जाएं और आपको सलूट मारें और आपको इक़्तिदार दिलाएं। तो ये तो हो नहीं सकता। ये एक गद्दारी के ज़िम्मे में आता है और ये एक गद्दारी कर रहे हैं। यानी एक PTI इस हद तक चली गई है कि किसी तरह इसको रोकें हर तरह से ताकि ये पाकिस्तान दिवालिया हो। तो ये PTI से इनके इक़दाम से ये पता चलता है कि वाकई ये मुल्क दुश्मनी कर रहे हैं पाकिस्तान के साथ, अवाम के साथ। तो दूसरी आप एक और ये देखें, वीडियो देखें तो इस पर बात करते हैं। गजा पर इसराइली हमलों के खिलाफ तहरीक कौमी असम्बली में पेश हुई तो स्पीकर की राय लेने पर PTI की हिमायत याफ्ता सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान ने 2 बार नो कह दिया। स्पीकर एयाज सादिक हैरान रह गए, पूछा कि गजा की करारदाद है, क्या आप इसकी मुखालिफत कर रहे हैं? नाज़रीन, ये वीडियो देखी, इसमें कौमी असम्बली की ये वीडियो है। ये इसमें आप देखें कौमी असम्बली के स्पीकर एक गजा के ऊपर, फ़लस्तीन के ऊपर एक करारदाद पेश की उन्होंने कि इसराइल जुल्म कर रहा है फ़लस्तीन पर और 30-31 हज़ार अफराद मर चुके हैं, बच्चों ख़वातीन समेत। उन पर उन्होंने एक करारदाद पेश की। ये करारदाद एक मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर होनी चाहिए थी, लेकिन PTI वालों ने इसको ना कर दी। यानी उनको जो इसराइल के इक़दाम हैं वो उनको अच्छे लगे और फ़लस्तीन पे जो करारदाद आई है उस पर उन्होंने वो ना कर दी कि भाई ये करारदाद नहीं आनी चाहिए, हम इसको तस्लीम नहीं करते। यानी उन्होंने इसराइल की हमायत की है और फ़लस्तीन के मुखालफ वोट दिया है। यानी ये करारदाद भी उन्होंने मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर नहीं होने दी। अभी उनका ये कहना है कि हमने इसलिए की है असद कैसर का ये कि हम अगर ये करते तो इस तरह हम यूरोपियन जो ममालिक हैं उनको हम नाराज़ कर देते। और फिर दूसरा एक और इनके लीडर है, उन्होंने कहा कि जब तक इमरान खान की यहाँ मुत्तफ़िक़ा करारदाद पेश नहीं की जाती, इमरान खान को रिहाई की करारदाद सपोर्ट नहीं होगी तो हम भी नहीं करेंगे।
تو ان کی ذہن دیکھیں، ان کی سوچ دیکھیں کہ یہ ملک دشمنی کر رہے ہیں، یہ ملک دشمنی سے بھی آگے چلے گئے. ان کے ساتھ ہوا کیا ہے کہ انہوں نے جو خود کیے ہیں کام وہی یہ بھگت رہے ہیں. کوئی کسی پارٹی نے ان پہ کیس نہیں بنایا. انہوں نے جو اس وقت عمران خان کے اوپر کیس ہیں وہ خود ان کے اپنے کیے ہوئے کیس کرتوت ہے. کسی نے کوئی کیس نہیں کیا. فارن فنڈنگ کیس ہے، عدت نکاح میں کیس ہے، 190 ملین کا کیس ہے پاؤنڈ کا وہ ہے. اس کے بعد وہ دوسرا توشہ خانہ ہے. تو یہ چیزیں، یہ کوئی 9 مئی کا کیس ہے، یہ کسی نے تو نہیں کیا نا. یہ تو خود ان کے کیے ہوئے جو عملی اقدامات ہیں ان پر یہ سارا کچھ ان پہ تکلیفیں پریشانیاں. یہ پاکستان نے تو نہیں کیا، ان پہ عوام نے تو نہیں کیا، کسی پارٹی نے نہیں کیا. تو یہ ملک دشمنی کر رہے ہیں، ملک سے بھی عوام کے ساتھ بھی. پھر یہ انہوں نے وہ کیا، ایک اور پریشانی انہوں نے یہ پیدا کر دی کہ اس سے انہوں نے آئی ایم ایف کا جب وفد یہاں آنے والا تھا اس سے پہلے انہوں نے خط بھی لکھا. ان کو عمران خان نے خط لکھا اور اس میں انہوں نے کہا کہ پہلے ہمارا جو الیکشن ہے ان کو کہیں کہ یہ الیکشن کی جوڈیشل کمیشن بنائیں، فلانا کریں، ان کو قرض نہ دیں، ان کو روکیں قرض. یعنی ملک دشمنی کی حد انہوں نے کراس کر دی ہے. انہوں نے کوئی موقع نہیں جانے دیا جہاں پر یہ ملک دشمنی نہ کریں. تو اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ تحریک انصاف کو اقتدار عزیز ہے. چاہے اقتدار اسے ملے، چاہے کسی بھی صورت ملے، کوئی بھی سودے بازی کر کے ملے، اقتدار میں وہ آنا چاہتے ہیں اور عمران خان کو وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں کہ بس عمران خان بن جائے تو اس کے بعد سب ٹھیک ہے. اور عمران خان نہیں ہے تو یہ ملک بھی نہیں چلے گا. یعنی انہوں نے ایک تہیہ کر لیا ہے کہ عمران خان کے بغیر ہم اس ملک کو نہیں چلنے دیں گے. تو یہ سیاست تو نہ ہوئی نا، یہ تو دشمنی ہوئی. تو لہذا یہ دشمنی نبھا رہے ہیں. اور دشمنی نبھا کس سے رہے ہیں؟ ملک سے، عوام سے اور اداروں سے. جب آپ اداروں کے خلاف ایسی ان کے اداروں کے جو سربراہ ہیں ان کی تصویریں لگا کے باہر بیرون ملک آئی ایم ایف کے آفس کے سامنے امریکہ میں وہاں یہ مظاہرے کریں گے تو یہ دنیا میں کیا تاثر جائے گا؟ دنیا کیا سوچے گی کہ یہ کس قسم کے ملک ہے کہ یہ اپنے آرمی چیف کی تصویر لگا کے کہا جا رہا ہے یہ ڈکٹیٹر ہے اور یہ ہیرا پھیری کرنے والا بندہ ہے. تو اس نے کیا ہیرا پھیری کی ہے؟ اور اب جنرل عاصم جب آپ پھر کہتے ہیں جی ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، ہمارے سے بلہ چھین لیا گیا، ہمیں ہمارے امیدواروں کو ڈرایا جا رہا ہے، پھر جب آپ ادارے سے اس حد تک جائیں گے تو ادارہ بھی کچھ نہ کچھ تو کرے گا. ادارے نے بھی اپنی ساکھ برقرار رکھنی. ناظرین، میرے اس چینل صاحبان نیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹس کریں. اور اگر کوئی بات ہو مجھ سے سوال کرنے والا آپ ضرور کریں، میں اس کا جواب دوں گا. اللہ حافظ.